अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं आका व मौला नबी आखिरुज़्ज़मा रहमतुल आलमीन शफ़ीउल मुज़निबीन अनीसुल ग़रीबीन राहतुल आशिक़ीन, गरीबों के बंदा परवर, यतीमों के गमखार, हमारे और आपके सरकार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और वादी के ख़तरनाक जिन्नात का वाक़या कि जब एक सहाबी रसूल को जिन्नात खंजर लेकर कत्ल करने आया तो अल्लाह ताला ने कैसे उसकी हिफाजत फरमाई और कैसे वो वहाँ से बचकर निकले और उन्होंने ईमान कबूल किया, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, हज़रत खरीम इब्न फातिक रदियल्लाहु ताला अन्हु अपने इस्लाम लाने का किस्सा बयान फरमाते हैं और फरमाते हैं कि मेरे कुछ ऊँट गुम हो गए थे। मैं उनकी तलाश करने के लिए बाहर निकला तो उन्हें वादी में पा लिया। अब क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गया था इसलिए थोड़ी देर के लिए मैं वहीं सोने के लिए लेट गया। आदत के मुताबिक मैंने ये पढ़ा, नाउज़ो बी आजिल हाजल वादी। इतने में मैंने सुना कि कोई कह रहा है कि ए नौजवान, अल्लाह तबारक व ताला के साथ पनाह मांग जो अज़मत व जलाल और फजलो करम का मालिक है। अल्लाह की तौहीद का इकरार कर, जिन्नातों का जोर व तिलिस्म अब पस्ती में जा पड़ा है। मैंने ये आवाज़ सुनकर कहा, ए हातिफ, साफ साफ बताओ कि तुम्हारा क्या मतलब है, मेरी हिदायत के लिए क्या तरीका है। फिर वही आवाज़ आई कि ए अल्लाह के बंदे, अल्लाह तबारक व ताला के आखिरी रसूल, आखिरी पैगंबर नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए हैं जो मदीना मुनव्वरा में हैं और निजात की तरफ बुला रहे हैं। मैंने कहा, तुम कौन हो? तो आवाज़ आई, मैं एक जिन्नात हूँ, मेरा नाम उम्र इब्न असाल है। नज़द के मुसलमानों जिन्नों पर हुज़ूर नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मैं आमिल मुकर्रर हूँ। मैंने कहा कि मेरे ये ऊँट कोई शख्स मेरे घर तक पहुँचा दे तो मैं अभी के अभी मदीना मुनव्वरा हाजिर होकर ईमान ले आऊँगा। आवाज़ आई कि जाओ, तुम मदीना मुनव्वरा और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर ईमान ले आओ, ये ऊँट मैं तुम्हारे घर पहुँचा दूँगा। चुनांचे वो सहाबी फरमाते हैं कि मैं उसी वक्त उन ऊँटों में से एक ऊँट पर सवार होकर मदीना मुनव्वरा शरीफ पहुँच गया। ये दिन जुमा का था। जिस वक्त मैं पहुँचा उस वक्त नमाज हो चुकी थी। सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन मस्जिद से निकल रहे थे। मैं अपनी ऊँटनी पर बैठा ही था कि इतने में हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रदियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ़ लाए और मुझसे फरमाने लगे कि अंदर चलो, हुज़ूर ख़ातिमुल अंबिया रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें बुला रहे हैं। चुनांचे जब मैं हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो हुज़ूर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यों भाई, जिसने तुम्हारे ऊँट तुम्हारे घर तक पहुँचाने का वादा किया था उसने तुमसे क्या कुछ कहा? फिर फरमाया, सुनो, उसने तुम्हारे ऊँट सही सलामत तुम्हारे घर पहुँचा दिए हैं। अल्लाहु अकबर। नाज़रीन मोहतरम, हमारे हुज़ूर नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अज़मत व रिसालत के डंके हर जगह बज रहे हैं। हमें इस वाक़े से मालूम होता है कि चाहे दुनिया के किसी भी गोशे में कोई बात हो, हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो बात बेशक जानते हैं और उसका इल्म उनको हो जाता है। सुभान अल्लाह। इसी तरह नाज़रीन मोहतरम, हज़रत सईद इब्न ज़ुबैर रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि बनु तमीमी शख्स ने अपने इस्लाम का किस्सा बयान किया कि एक मर्तबा मुझे एक सफ़र के दौरान एक बहुत बड़े रेगिस्तान में रात गुजारना पड़ी। उस खौफनाक रेगिस्तान में मेरी ऊँटनी मेरे साथ थी और मैं बिल्कुल तने तनहा था। रात का वक्त था। मैंने ऊँटनी को एक जगह पर बैठा दिया और खुद लेट गया। सोने जाने से पहले मैंने ये पढ़ा, जिसका तर्जुमा ये है कि इस वादी के बड़े जिन्नात के साथ मैं पनाह मांगता हूँ। ये पढ़कर मैं सो गया। सोने के बाद ख्वाब में मैंने देखा कि एक बहुत तगड़ा जवान जिसके हाथ में एक खंजर है वो आया और आते ही उसने वो खंजर मेरी ऊँटनी की गर्दन पर रख दिया। ये देखते ही मैं घबराकर उठ गया, इर्द गिर्द देखने लगा मगर कोई चीज़ नज़र न आई। मैं इसे यूं ही वहम और ख्वाब समझकर फिर से सो गया। दोबारा फिर वही जवान हाथ में खंजर लिए हुए नजर आया
اس نے خنجر پھر میری اونٹنی کی گردن پر رکھ دیا۔ میں پھر چونک پڑا، دیکھا تو اونٹنی بھی اس بار ڈر رہی تھی، ڈر کے مارے کانپ رہی تھی۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا، سب جگہ تلاش کیا، پھر میں نے اسے وہم گمان کر کے پھر سے سونے کی کوشش کی اور میں سو گیا۔ تیسری مرتبہ پھر مجھے یہی قصہ دکھا کہ کوئی نوجوان شخص میری طرف خنجر لے کر بڑھ رہا ہے، میری اونٹنی کے گلے پر خنجر رکھ رہا ہے۔ اب تو میں ڈر کر گھبرا کر جاگ اٹھا۔ میں نے دیکھا کہ اونٹنی بھی ڈر کے مارے کانپ رہی ہے۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہی جوان ہاتھ میں خنجر لیے کھڑا نظر آیا۔ اس کے ساتھ ایک بوڑھا شخص بھی دیکھا جس نے اس جوان کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ وہ دونوں آپس میں لڑ جھگڑ رہے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد 3 بڑے بڑے بیل وہاں پر آ گئے۔ اس بوڑھے نے اس جوان سے کہا، ان بیلوں میں سے جو بیل چاہتے ہو اسے میرے پڑوسی جوان کی اونٹنی کے بدلے لے جاؤ، مگر میرے پڑوسی آدمی کی اونٹنی کو ہاتھ نہ لگانا۔ چنانچہ وہ جوان آگے بڑھا اور ان بیلوں میں سے ایک بیل اس نے لے لیا، اس نے پکڑ لیا، اسے لے کر وہاں سے وہ چلا گیا۔ پھر وہ بوڑھا شخص مجھ سے مخاطب ہوا اور میرے پاس آ کر مخاطب ہو کر کہنے لگا، دیکھو بھائی، اب تم لوگ اس قسم کی ڈراؤنی جگہوں میں کسی جنات کے ساتھ پناہ نہ مانگا کرو، اس لیے کہ اب ان کا زور اور ان کا طلسم ٹوٹ چکا ہے۔ میں نے جب ان سے پوچھا ایسا کیوں، تو وہ کہنے لگے کہ اب نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا فانی میں بظاہری طور پر تشریف لا چکے ہیں۔ اب تم یوں کہا کرو، میں محمد کے رب کے ساتھ پناہ مانگتا ہوں۔ سبحان اللہ، اس وادی کے ہول سے، اس وادی کے تمام تر بلا سے محمد کے رب کے ساتھ پناہ مانگتا ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں نے کہا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون ہے؟ تو اس شخص نے ہمیں بتایا کہ یہ نبی عربی ہیں۔ میں نے پوچھا کہ یہ کہاں رہتے ہیں؟ اس نے بتایا کہ مدینہ منورہ میں۔ میں یہ سن کر انتہائی شوق سے اپنی اونٹنی پر سوار ہوا اور سیدھے مدینہ منورہ آ پہنچا۔ حضور نبی مکرم خاتم الانبیاء رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان کا دیدار کرا تو آنکھیں نم ہو گئی۔ مجھے دیکھتے ہی میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے میرا یہ قصہ لفظ ب لفظ میرے بنا بتائے ہی سنا دیا۔ سبحان اللہ۔ پھر مجھے مسلمان ہو جانے کے لیے ارشاد فرمایا تو میں نے فوراً آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دستے حق پرست پر کلمہ پڑھا اور میں مسلمان ہو گیا۔ ناظرین محترم، ہمارے حضور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری سے ہر باطل کا زور اور طلسم ٹوٹ گیا۔ ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ ہمارے حضور نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی رسالت عالمگیر رسالت ہے۔ جنات بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خادم ہیں۔ ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کوئی بات بھی چھپی نہیں رہتی۔ اللہ تبارک و تعالی ان کے سامنے سب کچھ روشن کر دیتا ہے۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے حجت اللہ علی العالمین، صفحہ نمبر 184۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے ہمارے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا رسول اللہ ضرور لکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کی بگڑیوں کو بھی بنا دے، ہم سب کے بگڑے کاموں کو بھی بنا دے، اور ہم سب کو ہر برے کام، ہر برے اعمال سے بچائے رکھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صراط المستقیم کے نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔